क्या जल परी नाम का कोई जीव या जानदार एग्जिस्ट करता है? दुनिया में कई ऐसे इंसान मौजूद हैं जिन्होंने जल परियों को खुद अपनी आंखों से देखने का दावा किया है। अब अगर हम ये कहते हैं कि ये तमाम लोग झूठ बोल रहे हैं तो फिर आर्कियोलॉजिकल साइट्स के ऊपर कदीम जमाने के इंसानों की हाथों से बनाई हुई उन ड्राइंग्स का क्या जवाब होगा जिनमें उन जमानों का इंसान ये दावा करता हुआ नजर आता है कि उसका भी एक ऐसी मखलूक से सामना हुआ है जो कि समुद्रों के बीच में रहती है। वो अजीबोगरीब मखलूक जो कि इंसानों और मछलियों का फ्यूजन है, जिसे हम मरमेड्स या जल परियां कहते हैं। आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में मैं आपको मरमेड्स या जल परियों को देखे जाने के सच्चे वाकयात के बारे में बताऊंगा। डेफिनेटली ये वीडियो बेहद मिस्टीरियस और काफी हैरान कर देने वाली है। इसे एंड तक कंप्लीट जरूर देखिएगा। तो आइए चलते हैं जल परियों के देश साउथ आइलैंड न्यूजीलैंड में। साउथ आइलैंड में एक दिन मछेरों या फिशरमैन की एक टीम निकलती है मछलियां पकड़ने के लिए। ये लोग समुद्र के अंदर अपने बड़े से जाल को फेंकते हैं ताकि मछलियां पकड़ी जा सकें, लेकिन उस दिन इनके जाल में मछली नहीं बल्कि एक इंसानों की तरह दिखने वाली मखलूक पकड़ी गई। इस मखलूक को देखकर इन मछेरों को पहले तो ये लगा कि शायद ये कोई इंसान है जिसे मारकर समुद्र में फेंक दिया गया है, लेकिन उसके बाद जब पुलिस आई और इस मखलूक के पूरे जिस्म का मुआयना किया गया तो पता ये चला कि ये आधा इंसान और आधी मछली थी। पुलिस ने इस मखलूक की बॉडी की फोरेंसिक जांच पड़ताल करने का फैसला किया। बॉडी की फोरेंसिक रिपोर्ट ने पुलिस वालों को हैरान परेशान कर दिया, क्योंकि इस रिपोर्ट में लिखा था कि ये मखलूक कोई इंसान नहीं है। ये आधी इंसान और आधी मछली दिखने वाली मखलूक एक जल परी या मरमेड थी जो कि कई दिनों पहले मर चुकी थी। अब यहाँ सवाल यह है दोस्तों कि वीडियो आपके सामने है, क्या ये वीडियो देखने के बाद आप लोगों को जल परी या मरमेड के होने पर यकीन आ गया है या नहीं? मुझे अपना जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। इसी के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और साथ बने हुए बेल के आइकन को लाजमन प्रेस कर देना। नेक्स्ट चलते हैं काई आइलैंड इंडोनेशिया की तरफ। इंडोनेशिया में मौजूद काई आइलैंड पूरी दुनिया में सिर्फ इस बात के लिए मशहूर है कि ये वो जगह है जहां पर अक्सर औकात आपको जल परी तैरती हुई दिखने को मिल जाती है। बेशुमार लोगों ने इस आइलैंड के ऊपर जल परियों को अपनी आंखों से देखा हुआ है। इस जगह की तारीख ये बताती है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान यहाँ पर सबसे पहले जल परी या मरमेड को देखा गया था। उसके बाद जल परियों या मरमेड्स ने रेगुलरली इस जगह का विजिट करना शुरू कर दिया। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान जब जापानीज फौजी इस आइलैंड के ऊपर तैनात थे तो उनमें से भी कई फौजियों ने समुद्र के अंदर जल परियों को अपनी आंखों से देखा। इन फौजियों के मुताबिक जिस मखलूक को उन्होंने देखा उसका सर इंसानों की तरह था, उसकी एक पूंछ भी थी जो कि बिल्कुल मछलियों जैसी थी और इस मखलूक के दांत काफी ज्यादा बड़े थे। ये क्रिएचर समुद्र के अंदर अपने साथियों के साथ खेल कूद में भी मसरूफ नजर आता था। इस आइलैंड पर रहने वाले लोकल्स के मुताबिक जल परियों का नजर आना अब उनके लिए एक रूटीन की बात बन चुकी है। ये लोग इस मखलूक को ह्यूमन फिश कहते हैं। इसके बाद बारी आती है बफल्स जैग रिवर साउथ अफ्रीका की। साउथ अफ्रीका दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जहां पर एक लंबे अरसे से जल परियां रेगुलर नजर आ रही हैं। साउथ अफ्रीका के अंदर ऐसे कदीम या एंशिएंट गार भी मौजूद हैं जो कि हजारों साल पुराने हैं। इन हजारों साल पुराने गारों में हजारों साल पुराने रहने वाले इंसान ने अपने हाथों से मरमेड्स या जल परियों की ड्राइंग्स बनाई हुई हैं। ये इस बात का सबूत है कि हमारी तरह मरमेड्स या जल परियां भी हजारों सालों से एग्जिस्ट कर रही हैं। कदीम जमाने का इंसान भी उनसे मिल चुका है। कुछ हिस्टोरियंस का तो दावा ये भी है कि दुनिया भर में अगर कहीं सबसे पहले कोई जल परी नजर आई तो वो साउथ अफ्रीका की सरजमीन ही थी। यही वो जगह है जहां से जल परियों की दास्तानें पूरी दुनिया में फैली। साल 2012 में डैनियल्स नाम का एक शख्स अपने दोस्तों के साथ बैफल जिग्स रिवर में मस्तियां कर रहा था। ये तमाम दोस्त वहां पर पिकनिक मनाने गए थे जब इन्होंने अचानक से पानी के अंदर एक हलचल होते हुए देखी। डैनियल और इसके दोस्तों ने ये फैसला किया कि वो इस हलचल का पता लगाने के लिए इस पानी के अंदर गोता लगाएंगे। इन तमाम दोस्तों ने जब दरिया के अंदर डाइव इन किया तो पानी के नीचे जाकर इनकी आंखें खुली रह गईं। इन तमाम दोस्तों के सामने एक बेहद खूबसूरत लड़की खड़ी थी जिसके काफी लंबे बाल थे। इस लड़की का आधा बदन इंसानों जैसा था तो आधा मछली जैसा। इस जल परी को देखकर डैनियल और उसके दोस्त बेहद डर गए और ये लोग वहां से भाग निकले। वैसे दोस्तों, अगर आपके सामने इस तरह अचानक से कोई जल परी या मरमेड आ जाती है तो आप लोग क्या करेंगे? मुझे अपना जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।
اس کے بعد باری آتی ہے کریت یام اسرائیل کی۔ اسرائیل میں رہنے والے کافی زیادہ لوگ کریت یام نام کے اس شہر کو جل پریوں کا گھر کہتے ہیں۔ اس شہر کے ساحل کے اوپر کچھ دوست پکنک بنا رہے تھے جب انہوں نے ایک سمندری چٹان کے اوپر ایک عجیب و غریب قسم کی لڑکی کو دیکھا۔ اس لڑکی کا بھی آدھا جسم انسانوں جیسا تو آدھا مچھلیوں جیسا تھا۔ ود دی پیسج آف ٹائم کافی زیادہ لوگ اس عجیب و غریب لڑکی کو دیکھنے کے لیے اس جگہ کے اوپر جمع ہونا شروع ہو گئے۔ ایک خاتون سے غلطی یہ ہوئی کہ وہ اس عجیب و غریب لڑکی کو قریب سے دیکھنے کے لیے اس کی طرف بڑھنا شروع ہو گئیں۔ اس جل پری نے جیسے ہی اس خاتون کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا تو یہ فوراً سے سمندر میں غوطہ لگا گئی۔ یہ سارا واقعہ میڈیا اور سوشل میڈیا کے اوپر رپورٹ بھی ہوا۔ اب اس بیچ کے اوپر ہر دن ہزاروں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں تاکہ وہ لوگ بھی اپنی آنکھوں سے کسی جل پری کو دیکھ سکیں۔ نیکسٹ از بین بکولا اسکاٹ لینڈ۔ اسکاٹ لینڈ کا یہ شہر بین بکولا 19th سینچری سے ہی جل پریوں یا مرمیڈز کو دیکھے جانے کے لیے مشہور ہے۔ ہسٹری یہ بتاتی ہے کہ سن 1830 میں سب سے پہلے اس شہر میں جل پری کو دیکھا گیا۔ 1830s میں یہاں پر ایک خاتون سمندر کے اندر سوئمنگ کر رہی تھی جب اس نے سمندر کے اندر اپنی ہی جیسی ایک اور لڑکی کو دیکھا۔ غور سے دیکھنے پر اس خاتون کو یہ پتا چلا کہ یہ لڑکی نہیں ہے بلکہ یہ کوئی اور مخلوق ہے۔ یہ دوسری لڑکی سائز میں اس خاتون سے چھوٹی تھی، اس کے بال لمبے تھے، اس کا آدھا جسم انسانوں جیسا اور آدھا جسم مچھلیوں جیسا تھا۔ اس جل پری کو دیکھنے کے بعد یہ خاتون فوراً سے سمندر سے باہر آ گئی۔ اس نے واپس اپنے گھر میں جا کر باقی تمام لوگوں کو اس جل پری کے بارے میں بتایا۔ کئی لوگوں نے اسی وقت سمندر کا رخ کیا تاکہ وہ لوگ بھی جا کر اس عجیب و غریب مخلوق کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں۔ ان میں سے کچھ لوگوں نے پانی کے اندر غوطے بھی لگائے تاکہ پانی کے اندر جا کر دیکھا جائے کہ کیا وہ جل پری ابھی بھی اس جگہ کے اوپر موجود ہے یا نہیں۔ وہ جل پری تو اس جگہ پر موجود تھی لیکن کچھ لوگوں سے غلطی یہ ہوئی کہ انہوں نے اس جل پری کے اوپر بڑے بڑے پتھر پھینکے۔ ان پتھروں کے لگنے کی وجہ سے یہ جل پری شدید زخمی ہو گئی۔ اس وقت تو یہ جل پری وہاں سے تیرتی ہوئی بھاگ نکلی، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ کچھ دنوں بعد اسی سمندر کے ساحل کے اوپر اس جل پری کی لاش ملی۔ دوستو یہ تھی ان تمام جگہوں کی ڈیٹیلز جہاں پر انسانوں کو ایک لمبے عرصے سے جل پریاں ریگولرلی نظر آ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ بھی دنیا میں کئی ایسی جگہیں ہیں جہاں پر انسانوں نے خود اپنی آنکھوں سے جل پریوں کو دیکھا ہے۔ قدیم زمانے کا انسان بھی جل پریوں کو دیکھ چکا ہے اور اس کا ثبوت بھی میں نے آپ کو اس ویڈیو میں دکھا دیا ہے۔ اب جل پریوں سے متعلق تمام تر باتیں سننے کے بعد، ان سے متعلق تمام تر ویڈیوز دیکھنے کے بعد سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا آج کا انسان کسی جل پری یا مرمیڈ کے اوپر یقین رکھتا ہے یا نہیں؟ کیا آپ دوست اس ساری انفارمیشن کے ملنے کے بعد کسی جل پری کے ہونے نہ ہونے کے اوپر یقین رکھتے ہیں یا نہیں؟ آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی یہ انٹرسٹنگ ویڈیو یہاں پر ہوتی ہے دی اینڈ۔ اگر آپ کے ساتھ کبھی ایسا انتہائی مسٹیریس قسم کا، عجیب و غریب قسم کا کوئی ایکسپیرینس ہوا ہو تو ہمارے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اس ویڈیو کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، مجھے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ فیوچر میں مزید ایسی انٹرسٹنگ، مسٹیریس، ویئرڈ اور فل آف نالج ویڈیوز دیکھنے کے لیے اسٹوڈیو ون چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔